अपने इलाके के मौसमी सूरत हाल जानिए और अपडेट को लाइक और शेयर लाजमी कीजिएगा। शुक्रिया। अगर आप लोगों ने अभी तक हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो गुजारिश करते हैं कि चैनल को सब्सक्राइब कर हमारी YouTube कम्युनिटी का हिस्सा लाजमी बने। मौसमी पहलुओं को देखा जाए तो माह अक्टूबर के दौरान एल नीनो की बढ़ती हुई शिद्दत, मौसम खिजा का आगाज, पोस्ट मानसून की अच्छी बारिशें, खुश्क मौसम का होगा अब खात्मा, बारिशें ही देखने को मिलेंगी। मौसमी पहलुओं को तफसीलात से देखा जाए तो गुज़िश्ता अपडेट में नीनो 3.4 बहरुल काहिल का दर्जा हरारत मामूल से 1.39 डिग्री जायद रिकॉर्ड हुआ था और 26 तारीख को यानी कि हालिया अपडेट में दर्जा हरारत में मजीद इजाफा देखा गया है, जो कि 1.45 डिग्री जायद रिकॉर्ड हुआ है। उम्मीद है अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी के दौरान नीनो 3.4 का दर्जा हरारत मजीद ऊपर जाएगा। माहाना पेशगोई की तरफ देखा जाए तो नीनो 3.4 का दर्जा हरारत माह अगस्त में 1.21 पर था, सितंबर के दौरान 1.45 तक पहुंच चुका है। उम्मीद है मजीद अक्टूबर की अगली अपडेट में यह दर्जा हरारत मजीद ऊपर जाता हुआ नजर आ रहा है। इस वक्त देखा जाए तो एल नीनो का वॉच का अलर्ट जारी हो चुका है। अब एल नीनो इवेंट का आगाज भी हो चुका है। उम्मीद है अगले 2 से 4 या 5 महीनों के दौरान एल नीनो का इवेंट ही जारी रहेगा, यानी कि एल नीनो शिद्दत में ही रहेगा। उम्मीद की जा रही है लॉन्ग रेंज फोरकास्ट को देखा जाए तो फरवरी या मार्च के बाद ही नीनो 3.4 का जो दर्जा हरारत है वो कम होना शुरू होगा। लेकिन उम्मीद यही है कि अगले साल के वस्त के बाद या अगस्त या सितंबर तक ही कोई न्यूट्रल कंडीशन या लानीना की कंडीशन एक्टिव होती हुई नजर नहीं आ रही। लेकिन फिलहाल के मुताबिक अगला साल या 7-8 महीने का जो दौरानिया बनता है वो फिलहाल एल नीनो की पोजीशन में ही रहेगा, एल नीनो के दौर में ही रहेगा। इंडियन ओशन को देखा जाए तो इंडियन ओशन उम्मीद है जनवरी के बाद ही तेजी से न्यूट्रल कंडीशन की तरफ गिरना शुरू कर देगा। इस वक्त पॉजिटिव फेज में मौजूद है, जो कि माह अक्टूबर के दौरान मगरबी सिस्टमों के साथ अच्छी कारकर्दगी दिखाता हुआ नजर आ रहा है। 12 मरतबा पहले भी अपने वीडियोस में आगाह कर चुका हूं कि एल नीनो का जो दौर होता है मौसम खिजां, मौसम सरमा और मौसम बहार के दौरान जबरदस्त बारिशों का बाइस बनता है। बहीरा रोम में जबरदस्त किस्म के मगरबी सिलसिले तश्कील पाते हैं। अभी माह अगस्त के इख्तिताम पर और माह सितंबर के दौरान जब एल नीनो अलर्ट पीक पर था, इवेंट शुरू नहीं हुआ था, तभी सऊदी अरब में आप लोगों ने एल नीनो के जेर असर मगरबी सिलसिलों के असरात देख लिए थे। अब वही असरात आहिस्ता आहिस्ता पाकिस्तान की तरफ भी आएंगे। अल्लाह ना करे अगले साल चने की और फसल की गंदम पर इन बारिशों के असरात पड़े और फसल तबाह होती हुई नजर आए। अल्लाह से खैर की दुआ मांगे, उम्मीद है अल्लाह पाक इंशाल्लाह करम करेगा। अक्टूबर के आउटलुक की जानिब बढ़े तो पाकिस्तान की मजमूई सूरत हाल को देखा जाए तो पाकिस्तान के जनूबी इलाकों में मामूल के आसपास ही बारिशों के इम्कानात मौजूद हैं, जबकि पाकिस्तान के शिमाली और बालाई, मगरबी और वस्ती इलाकों में मामूल के मुताबिक ही बारिशें देखने को मिल सकती हैं। तफसीलात की जानिब बढ़े तो जनूबी पंजाब के जनूबी इलाका जात में, सिंध के मुकम्मल इजला में, बलोचिस्तान के बेशतर मकामात पर मामूल के मुताबिक या मामूल से 10% जायद बारिशें देखने को मिल सकती हैं, जबकि गिलगित बल्तिस्तान, आजाद जम्मू कश्मीर, खैबर पख्तूनख्वा, मगरबी पंजाब, वस्ती पंजाब, शिमाली और बालाई पंजाब के अक्सर इलाकों में मामूल के मुताबिक ही बारिशें देखने को मिल सकती हैं। पाकिस्तान भर के दर्जा हरारत की बात की जाए तो पाकिस्तान के बेशतर इलाकों में माह अक्टूबर के दौरान मामूल के मुताबिक ही दर्जा हरारत रहता हुआ नजर आ रहा है। अलबत्ता बलोचिस्तान की ड्यूरेंट लाइन से मुल्हिका इलाकों में, आजाद जम्मू कश्मीर, गिलगित बल्तिस्तान से मुल्हिका इलाकों में, चित्राल की वादियों में मामूल से 1 डिग्री जायद दर्जा हरारत रिकॉर्ड होने के इम्कानात मौजूद हैं। चलते हैं पंजाब के आउटलुक की तरफ। पंजाब की बात की जाए तो शिमाली और बालाई पंजाब में इस्लामाबाद, रावलपिंडी, मरी, अटक, जेहलम, गुजरात, गुजरावाला, सियालकोट, नारोवाल, चकवाल, तलगंग, मियांवाली, भक्कर, डेरा गाजी खान, तोनसा शरीफ, कोट अद्दू, मुजफ्फरगढ़ के इजला में मामूल के मुताबिक बारिशों के इम्कानात मौजूद हैं या मामूल से 10% जायद तक बारिशें देखने को मिल सकती हैं। जबकि लाहौर, कसूर, ओकाड़ा, बहावल नगर, बहावलपुर, रहीम यार खान, राजनपुर, लिया, मुल्तान, मुजफ्फरगढ़, फैसलाबाद, तोबा टेक सिंह, नानकाना साहिब, फारूकाबाद, मंडी बहाउद्दीन, वजीराबाद, हाफिजाबाद और मुल्हिका इजला में मामूल के मुताबिक बारिशें देखने को मिल सकती हैं। मजमूई तौर पर पंजाब के अक्सर इलाकों में मामूल के मुताबिक या मामूल से जायद ही बारिशें देखने को मिल सकती हैं। माह अक्टूबर के दौरान पंजाब के अक्सर इलाकों में मामूल से कम बारिशों के इम्कानात दूर दूर तक नजर नहीं आ रहे हैं। दर्जा हरारत की बात की जाए तो माह अक्टूबर के दौरान बहावल नगर, फैसलाबाद, तोबा टेक सिंह, नानकाना साहिब, मुल्तान, मुजफ्फरगढ़, थानेवाल, कोट अद्दू के इजला में मामूल से कम यानी के 0.5 डिग्री कम दर्जा हरारत देखने को मिल
سکتا ہے، جبکہ پنجاب کے دیگر علاقوں میں معمول کے مطابق درجہ حرارت ریکارڈ ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ اکتوبر کے پہلے 15 دن تو دوپہر کے ٹائم دھوپ کی حدت یعنی کہ دھوپ میں شدت یا گرمی کا احساس تو کچھ تیز رہتا ہوا نظر آ رہا ہے، مگر جون، جولائی، اگست کی گرمی پڑے ایسا میرا کوئی مطلب نہیں۔ سندھ کی بات کی جائے تو بارشوں کے حوالے سے کراچی، ٹھٹھہ، سجاول، حیدرآباد، نواب شاہ، سانگڑ، گھوٹکی، خیرپور، دادو، جامشورو کے اضلاع میں معمول سے 10% تک زائد بارشیں دیکھنے کو مل سکتی ہیں۔ سکھر، لاڑکانہ، جیکب آباد، کشمور، گھوٹکی، کمبر، شہداد کوٹ، نوشہرو فیروز، ننگر پارکر، تھر پارکر، عمر کوٹ، اسلام کوٹ کے اضلاع میں معمول کے مطابق بارشوں کے امکانات موجود ہیں۔ درجہ حرارت کی بات کریں تو کراچی، ٹھٹھہ، ننگر پارکر، تھر پارکر، عمر کوٹ، اسلام کوٹ، دادو، نواب شاہ، کمبر، جامشورو کے اضلاع میں معمول کے مطابق درجہ حرارت ریکارڈ ہونے کے امکانات موجود ہیں یا معمول سے 0.5 ڈگری درجہ حرارت کم ریکارڈ ہو سکتے ہیں، جبکہ سکھر، لاڑکانہ، جیکب آباد، گھوٹکی، شکارپور، سانگڑ کے اضلاع میں معمول کے مطابق ہی درجہ حرارت ریکارڈ ہونے کے امکانات موجود ہیں۔ بلوچستان میں بارشوں کی بات کی جائے تو بلوچستان میں بیلا، لسبیلا، اوران، گبادر، اوماڑہ، واشق، خاران، نوشکی، چاگی، کلات، جھلمکسی، نصیر آباد، جعفر آباد، سوئی، کوہ سلیمان سے ملحقہ اضلاع، بارہان، کوہلو، ڈیرہ بگٹی کے علاقہ جات میں معمول کے مطابق یا معمول سے 10% تک زائد بارشیں دیکھنے کو مل سکتی ہیں۔ البتہ خضدار، کوئٹہ، قلعہ سیف اللہ، قلعہ عبداللہ، لورالائی، پیشین، زیارت، ہرنائی، یوب ڈویژن، شیرانی، بارخان، کوہلو کے اضلاع میں معمول کے مطابق بارشوں کے امکانات موجود ہیں۔ درجہ حرارت کی بات کی جائے تو چاگی، واشق، تربت، قلعہ سیف اللہ، کوئٹہ، قلعہ عبداللہ، پیشین، زیارت، نوشکی کے اضلاع میں معمول سے 0.5 ڈگری زائد درجہ حرارت ریکارڈ ہونے کے امکانات موجود ہیں، جبکہ بلوچستان کے بیشتر مقامات میں جن میں یوب، کوہلو، ڈیرہ بگٹی، بارخان، شیرانی، موسیٰ خیل، جھلمکسی، نصیر آباد، جعفر آباد، خضدار، بیلا، لسبیلا، اوران، گوادر کے علاقہ جات شامل ہیں۔ ان علاقوں میں معمول کے مطابق درجہ حرارت ریکارڈ ہونے کے امکانات موجود ہیں، البتہ ساحلی پٹی پر معمول سے 0.5 ڈگری درجہ حرارت کم ریکارڈ ہونے کے امکانات موجود ہیں۔ خیبر پختونخوا میں بارشوں کی بات کی جائے تو خیبر پختونخوا میں چترال، دیر، سوات، کوہستان، شانگلہ، بٹگرام، مانسہرہ، ایبٹ آباد، ہری پور، بونیر، سوابی، مردان، مالاکنڈ، چارسدہ، نوشہرہ، پشاور، کوہاٹ، ہنگو، کرک، بنوں، لکی مروت، ٹانک، ڈیرہ اسماعیل خان، وزیرستان، کرم ایجنسی، اورکزائی ایجنسی، خیبر ایجنسی، محمد ایجنسی، باجوڑ ایجنسی سمیت اضلاع کے تمام علاقوں میں معمول کے مطابق بارشوں کے امکانات موجود ہیں۔ درجہ حرارت کی بات کی جائے تو خیبر پختونخوا کے تمام تر علاقوں میں چترال، دیر، سوات، شانگلہ، بٹگرام، کوہستان، مانسہرہ، ایبٹ آباد، پشاور، نوشہرہ، کوہاٹ، ڈیرہ اسماعیل خان، وزیرستان، کرم، خیبر محمد، باجوڑ ایجنسیوں سمیت مردان سمیت ملحقہ خیبر پختونخوا کے تمام تر علاقوں میں درجہ حرارت معمول کے مطابق ہی ریکارڈ ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ ترال کی چند شمالی وادیوں میں درجہ حرارت معمول سے 1 ڈگری زائد بھی ریکارڈ ہونے کے امکانات موجود ہیں۔ گلگت بلتستان میں گزر، دیامیر، استوار، بلتستان، سکردو، گانچے، شگر، ہنزا، نگر، گلگت، جبکہ کشمیر میں نیلم، مظفر آباد، کپواڑہ، باندی پور، سری نگر، بارہمولہ، ہٹیاں بالا، پلوامہ، بڈگام، حویلی، باغ، پونچھ، سدنوتی، کوٹلی، میرپور، بھمبر، راجوڑی، ریاسی، کلگام، اننت ناگ، سری نگر، رمبھا، کشتواڑ، کٹھوا، ادھم پور، سامبھا، لیہ لداخ، کارگل، زانسکر، ڈربوگ، نیومیا سمیت تمام تر اضلاع اور علاقوں میں معمول کے مطابق ہی بارشوں کے امکانات موجود ہیں اور جبکہ کٹھوا، سامبھا، ادھم پور کے اضلاع میں معمول سے 10% تک زائد بارشیں دیکھنے کو مل سکتی ہیں۔ درجہ حرارت کی بات کی جائے تو گلگت بلتستان کے اکثر علاقوں میں اور کشمیر میں لداخ کے مقام پر درجہ حرارت معمول سے 1 ڈگری زائد ریکارڈ ہونے کے امکانات موجود ہیں۔ کشمیر میں اننت ناگ، وادی نیلم، مظفر آباد، راجوڑی، ادھم پور، پلوامہ، کلگام، سدنوتی، بھمبر، میرپور، جموں کے اضلاع میں، کشتواڑ، نیومیا کے اضلاع میں معمول کے مطابق درجہ حرارت ریکارڈ ہونے کے امکانات موجود ہیں۔ فی الحال کے لیے اتنا ہی۔
اگلی اپڈیٹ تک کے لیے اجازت دیں، دعاؤں میں یاد رکھیں، اللہ نگہبان۔